پیش ہے ہندی زبان میں اپڈیٹ۔ جموں کشمیر سمبد اسلامی سمیلن سنگٹھن کے وشیش پرتیندھی راجدوت یوسف الدوبے پاکستان کی 5 دفعی یاترا پر ہیں۔ مسلم راجیہ کشمیریوں کے سویم نرنے کے ادھیکاروں کے پرتی سمرتھن چالو رکھیں گے۔ اسلامی سمیلن سنگٹھن کے کشمیر سمبد پرتیندھی یوسف الدوبے۔ اسلامی سمیلن سنگٹھن کے وشیش پرتیندھی کی پاکستان یاترا سے کشمیر وواد کے نیائے سنگت سمادھان کی مہتتا کو شکتی ملے گی۔ جموں کشمیر سمبد اسلامی سمیلن سنگٹھن کے وشیش پرتیندھی اپنی پاکستان یاترا کے دوران کشمیر سماج کے وبھن ورگوں کے ساتھ آدان پردان کریں گے۔ اسلامی سمیلن سنگٹھن کشمیر کے پکش کے پرتی اپنا سمرتھن چالو رکھے گا۔ یہ بات مسلم بلاک کے پرتیندھی نے اسلام آباد میں آل پارٹیز حریت کانفرنس کے ششٹ منڈل سے کہی۔ پاکستان کی یاترا اسلامی سمیلن سنگٹھن کے پرتیندھی کو بھارت دوارا اویدھ روپ سے ادھکت جموں کشمیر تथा नियंत्रण रेखा पर व्याप्त यथार्थ स्थितियों की जानकारी में सहायता उपलब्ध करेगी। इस्लामी सम्मेलन संगठन ने कश्मीरियों के विरुद्ध भारत द्वारा किए जा रहे अत्याचारों की भर्त्सना के लिए कई एक प्रस्ताव पारित किए हैं। इस्लामी सम्मेलन संगठन निरंतर भारत की निराशा में कश्मीर पर राष्ट्रसंघ प्रस्तावों के समर्थन पर वक्तव्य जारी करता रहा है। पाकिस्तान ने सदैव ही जम्मू कश्मीर पर इस्लामी सम्मेलन संगठन संपर्क दल की बैठक के आयोजन में अग्रणी भूमिका निर्वाह की है। पाकिस्तान तथा कश्मीर के विवाद के संदर्भ से इस्लामी सम्मेलन संगठन के सैद्धांतिक पक्ष को बहुत अधिक महत्ता देते हैं। कश्मीर आंदोलन कश्मीरियों के अधिकारों की उपलब्धि के लिए एक वैध संघर्ष है। इस्लामी सम्मेलन संगठन को कश्मीरियों द्वारा भारतीय चंगुल से मुक्ति के लिए सहायता में अपने प्रयत्नों को दुगना कर देना चाहिए।